बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 21 जून 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जाता है। इरशाद बारी ताला है और अल्लाह पर भरोसा रखो जो बेहतरीन कारसाज है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में सिक्योरिटी इदारों की जानिब से अहम एलामिया जारी कर दिया गया है कि ममलिकत भर में सऊदी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों की गिरफ्तारी के लिए सिक्योरिटी ऑपरेशन शुरू कर दिए गए हैं। दोस्तों, मैं पिछले 2 दिनों से मुसलसल अपने चैनल पर आप तमाम भाइयों को बर वक्त ये इतला देता आया हूँ कि सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों की जानिब से सख्त तरीन कार्रवाइयाँ शुरू होने जा रही हैं। ऐसे अफराद जो कि अकामा और लेबर कवानीन, सरहदी सलामती की खिलाफ वर्जी और सऊदी अरब में ऐसे अफराद जो कि गैर कानूनी अफराद को पनाह देते हैं, उनके ख़िलाफ़ सऊदी अरब की मुख्तलिफ़ वज़ारतों ने मुश्तरका टीमें तश्कील देकर भरपूर कार्रवाइयाँ शुरू करने का एलामिया जारी कर दिया है, जिसकी बाकायदा अभी तस्दीक सऊदी अरब के अहम तरीन ज़राए से भी हो गई है। सऊदी अरब के अहम तरीन ज़राए से गुफ्तगू करते हुए सऊदी महकमा दाखिला के तर्जुमान की जानिब से कहा गया कि हर इलाके की पुलिस स्टेशन के ताउन से सिक्योरिटी ऑपरेशन किया जा रहा है। रीजनल पुलिस के डायरेक्टर सिक्योरिटी ऑपरेशन की क़यादत कर रहे हैं, जबकि सऊदी अरब में मुकर्ररा जुर्म और सज़ा के कवानीन के निफाज के लिए मुतल्लिका इदारों के अहलकार ऑपरेशन में शरीक हो रहे हैं। ब्रिगेडियर की जानिब से कहा गया कि हर सिक्योरिटी ऑपरेशन मुकम्मल मनसूबाबंदी के साथ हो रहा है। मुख्तलिफ इलाकों को अचानक घेरे में लेकर मतलूबा अफराद को गिरफ़्तार किया जा रहा है। मुख्तलिफ मकामात पर गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस अफराद के बारे में इतलात जमा की जा रही हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि सिक्योरिटी इदारों के सुराग रसां और रिवायती जो अफराद हैं, उनकी खिदमात ली जा रही हैं। हासिल शुदा मालूमात की बुनियाद पर सिक्योरिटी ऑपरेशन की मुकम्मल हिकमत अमली और मनसूबाबंदी तैयार की जा रही है और की जाती है, और उसी बुनियाद पर बाकायदा मुख्तलिफ मराहिल में ऑपरेशन को लॉन्च कर दिया गया है। सऊदी अरब में रहने वाले गैर कानूनी अफराद जो कि सऊदी अरब में मुसलसल यहाँ मौजूद हैं, तमाम अफराद के ख़िलाफ़ भरपूर कार्रवाइयाँ हो रही हैं। लिहाजा इस चैनल के ज़रिए मैं तमाम गैर मुल्की अफराद से ये रिक्वेस्ट करूँगा, ये दरख्वास्त करूँगा कि अपने अकामे और जो भी लेबर कवानीन हैं, सऊदी अरब के कवानीन का एहतराम करना हमारी अव्वलीन ज़िम्मेदारी है, क्योंकि आप जिस मुल्क में रहते हैं वहाँ के कवानीन का एहतराम करें और इसी से ही आपकी और आपके मुल्क की इज़्ज़त कायम रहती है। सऊदी वज़ारत हज उम्रा ने कहा कि उम्रा बुकिंग ज़िक्क़त के आखिर तक जारी रहेगी। सऊदी वज़ारत की जानिब से अहम तरीन एलामिया जारी हुआ है कि ज़ुल्हज्जा के आगाज़ के साथ ही उम्रा बुकिंग तवक्कलना और सेहती ऐप्स के ज़रिए बंद कर दी जाएगी। सऊदी वज़ारत हज उम्रा ने कहा कि हज सीज़न के इख्तिताम के बाद उम्रा बुकिंग का दोबारा से आगाज़ किया जाएगा। वज़ारत ने वाज़िया किया है कि सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की तवक्कलना और एतमरना के ज़रिए ज़िक्क़त के आखिर तक उम्रा बुकिंग करवा सकते हैं। वज़ारत ने मज़ीद कहा कि हज के अयाम शुरू होते ही उम्रा बुकिंग बंद कर दी जाएगी। सऊदी महकमा कस्टम ने बताया कि ममलिकत से 27 लाख रियाल से ज़ायद रकम सऊदी अरब से गैर कानूनी तौर पर बाहर ले जाते हुए एक चेक पोस्ट पर ट्रक की तलाशी ली गई तो उसके खुफिया खानों में छुपाई गई करेंसी बरामद कर ली गई है। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने कहा कि ऐसे अफराद के ख़िलाफ़ भरपूर कार्रवाइयाँ सऊदी अरब के मुख्तलिफ़ इलाकों में शुरू कर रखी गई हैं, जो कि सऊदी अरब से गैर कानूनी तौर पर रकम दूसरे ममालिक में ट्रांसफ़र करते हैं। याद रखें, कोई भी गैर मुल्की शख्स जिसके पास
اس بات کا ثبوت نہ ہو کہ اس نے رقم کہاں سے لی ہے تو اس کے خلاف بھرپور کارروائی ہوتی ہے۔ سعودی عرب کی جو اہم ترین ادارہ سما ایک ایک چیز پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی افراد احتیاط کریں جب آپ کامے پر یا اپنے کارڈ کے ذریعے اے ٹی ایم کے ذریعے بینک سے رقم ٹرانسفر کرتے ہیں تو یاد رکھیں کسی غیر ضروری طور پر دوستوں احباب کی رقم کو ٹرانسفر نہ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ تمام کی تمام چیزیں آپ کے اکامے پر آ جاتی ہیں جس کا آپ کو جواب کسی بھی وقت سیکیورٹی اہلکاروں کو دینا پڑ سکتا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران مملکت میں کرونا ایس او پیز کی 18,400 خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آئی ہیں۔ ریاض ریجن میں ایس او پیز کی سب سے زیادہ خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آئیں جو 6,000 کے قریب بنتی ہیں، جبکہ الشرقیہ ریجن میں 2,700، مکہ المکرمہ ریجن میں 2,300، مدینہ منورہ ریجن میں 1,500 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ القصیم ریجن میں 1,200، حدود شمالیہ ریجن میں 850، تبوک ریجن میں 845، جبکہ حائل ریجن میں 804 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں اور سب سے کم جازان ریجن میں 68 خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آئی ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ نے تمام سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کو سختی سے پھر ہدایت جاری کر دی ہیں کہ وبا سے بچنے کے لیے مقررہ تدابیر کی پابندی جاری رکھیں اور اس حوالے سے متعلقہ اداروں کی ایس او پیز یعنی قوانین پر جو عمل درآمد نہیں کریں گے ان کے خلاف بھرپور کارروائی ہوگی۔ یاد رکھیں وہ افراد جنہیں وبائی مرض کرونا ہو جاتا ہے اور ان کا سٹیٹس توکلنا اپلیکیشن میں باقاعدہ کرونا کا مریض ثابت ہو جاتا ہے، اگر وہ باہر ادھر ادھر گھومتے نظر آئیں تو سیکیورٹی اداروں کو آٹومیٹک سسٹم کے ذریعے خبر ہو جاتی ہے جس کی بنیاد پر ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے۔ 2 لاکھ ریال جرمانہ اور 2 سال قید ہے۔ سعودی عدالت کی جانب سے ایک اہم حکم جاری ہوا ہے کہ غیر قانونی طور پر جرم ثابت ہو جانے پر ایک سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی کو 3 سال کی سزا سنا دی گئی ہے۔ سعودی شہری کے بیرون ملک سفر پر 3 سال کی پابندی لگا دی گئی ہے، جبکہ غیر ملکی کو سزا مکمل کرنے کے بعد مملکت سے ہمیشہ کے لیے بے دخل یعنی ڈپورٹ کر دیا جائے گا۔ سعودی عدالت نے کہا کہ 60 لاکھ ریال کے غیر قانونی طور پر سعودی عرب سے منتقلی کسی بھی صورت میں قابل قبول نہیں ہے۔ اتنی ہی رقم ضبط کرنے کا حکم بھی جاری کیا گیا ہے اور وہ رقم جو ابھی تک انہوں نے سعودی عرب سے غیر قانونی طور پر منتقل کی تھی وہ بازیاب کرانے کے لیے ان ملکوں سے رابطے بھی کر لیے گئے ہیں۔ سعودی عرب کے ذرائع سے مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ ایک سعودی شہری نے اپنے بینک اکاؤنٹ سے غیر ملکی کو بیرون ملک رقم بھجوانے کی مکمل منصوبہ بندی کر رکھی تھی۔ مقامی شہری یہ سہولت دے کر غیر ملکی سے ماہانہ رقم وصول کرتا تھا۔ سعودی شہری نے رقم کی غیر قانونی طور پر منتقلی کے لیے ایک تجارتی ادارہ بھی قائم کر رکھا تھا اور اس کے نام سے وہ بینک اکاؤنٹ کھولتا تھا اور یہ سب رقم جو غیر ملکی مختلف غیر ملکیوں سے اکثر اکٹھی کر کے جسے آپ ہنڈی کا کاروبار کہتے ہیں ان سے رقم لے کر اس بینک کے ذریعے اس اکاؤنٹ کے ذریعے ٹرانسفر کرتا تھا۔ یاد رکھیں سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے اور سعودی عرب کے جو بھی مانیٹرنگ کے ادارے ہیں وہ ہر طرح کے کاروبار پر اور لوگوں کی ٹرانزیکشن جو دوسرے ملکوں میں آپ لوگ کرتے ہیں مکمل اور باریک بینی سے اس کا جائزہ لیتے ہیں۔ سیکیورٹی اداروں کی جانب سے جو کہا گیا ہے کہ سعودی شہری کا جو تجارتی ادارہ ہے اس کا کوئی بھی کاروبار نہیں تھا اور وہ صرف رقم مختلف ذرائع سے لیتا اور اسے دوسرے ملکوں میں بھیجتا تھا۔ پبلک پروسیکیوشن کے عہدیداروں نے مزید کہا کہ غیر قانونی طریقے سے بینک کے اسپیشل اکاؤنٹ سے کسی کو بھی اس طرح سے ٹرانزیکشن کرانا ایک بہت بڑا جرم ہے، اس پر بہت سخت قوانین ہیں اور ایسے افراد کے خلاف بھرپور کارروائیاں بھی کی جاتی ہیں۔ تمام سامان اور رقم ضبط کر کے انہیں غیر ملکی افراد ہونے کی صورت میں ڈپورٹ کیا جاتا ہے اور غیر ملکی افراد پر کاروبار کے سلسلے میں ہمیشہ کے لیے پابندی لگا دی جاتی ہے۔
सऊदी अरब में महकमा मौसमियात के कौमी मरकज़ की जानिब से कहा गया है कि पीर 21 जून को नजरान, जज़ान, असीर और बहा के बलाई मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का बहुत ज़्यादा इम्कान है। बयान में मज़ीद कहा गया कि बारिश का दायरा मक्कातुल मुकर्रमा के पहाड़ी सिलसिलों में और जनूबी मकामात तक फैल जाएगा। कौमी मरकज़ की जानिब से मज़ीद कहा गया कि पीर को मक्कातुल मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के साहली मकामात पर गर्द आलूद हवाएँ चलेंगी, जिससे देखने की सलाहियत बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। ड्राइविंग के दौरान तमाम लोग एहतियाती तदाबीर पर अमल करें, क्योंकि इस तरह के मौसम में जहाँ गर्द गुबार होता है, तेज़ बारिशी मौसम होता है या धुंध छाई होती है, वहाँ अक्सर बड़े हादसात रोनमा हो जाते हैं। सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा गर्मी 48 सेंटीग्रेड तक पहुँच चुकी है, जो कि मक्कातुल मुकर्रमा का इलाका है। अल सौदा के इलाके में अभी भी 13 से 15 सेंटीग्रेड के करीब टेम्परेचर मौजूद है।